अस्सलाम वालेकुम। ये देखिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र कि मेरे बेबी तवाफ़ कर लिया है और माशाल्लाह बहुत जल्दी में ही तवाफ़ हो गया है। टाइम हो चुका है 9:21 और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि जब हम तवाफ़ कर रहे थे तब हम बहुत सारी दुआएं मांग रहे थे अपने बहन भाइयों के लिए। दोस्तों, हम दुआएं तो आपको पता ही मांगते ही रहते हैं और अल्लाह ताला ये दुआएं सारी आपके हक़ में कबूल भी फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो दोस्तों, जब हम तवाफ़ कर रहे थे ना, तो हम आपको बता रहे थे कि जब हम इस्तलाम करते हैं, ये मेरे हाथ में ये तस्बीह होती है मेरी हमेशा। तो जब हम इस्तलाम करते हैं ना, सबसे पहला वाला इस्तलाम हिजरी अस्वद पे, क्योंकि मैं इस वक्त हिजरी अस्वद के सामने ही खड़ी हूँ, मुल्तज़िम वाले डोर के सामने। तो यहाँ से जब हम आखिरी इस्तलाम करते हैं ना, तो यहाँ से ही हमें ऐसे बाहर आ जाना होता है लाइक दिस। तो मैं यहाँ पे बैठ के मकाम इब्राहिम के नफल पढ़ने लगी। मैंने कहा चलो मैं आपसे थोड़ी सी बात कर लूँ। तो जब हम तवाफ़ कर रहे होते हैं ना, तो जब हम सबसे पहला इस्तलाम करते हैं दोस्तों, तो वहाँ पे हमने ये मोती जो होते हैं ना, ये नहीं गिराना होता, क्योंकि अभी हम स्टार्ट होता है ना हमारा, इसलिए भी हम जब एक चक्कर पूरा लगा के ना आ जाएं तब तक हम मोती नहीं गिरा सकते। तो इस तरह करना है दोस्तों आपने भी। अभी मैं मकाम इब्राहिम पे नफल पढ़ने लगी हूँ और यहाँ पे हम लोगों ने जब नफल पढ़ने होते हैं तो पहली रकात में कुल वल्लाहु अहद, लेकिन हमारे एक भाई का कमेंट आया था, उन्होंने हमें बोला था कि पहली रकात में पढ़ना है कुल या अय्युहल काफिरून, दूसरी रकात में पढ़ना है कुल वल्लाहु अहद। तो हमने कहा चलिए ठीक है। तो दोस्तों, जब हम तवाफ़ कर रहे थे तो हमारे हस्बैंड की हमें कॉल आ रही थी ईमो पे। वो हमें वीडियो कॉल कर रहे थे और हम तवाफ़ कर रहे थे। तो हमने फ़ौरन फ़ोन उठा लिया और हमने जब काबा के सामने किया फ़ोन, तो उनको पता चल गया कि हम तवाफ़ कर रहे हैं। तो फिर उन्होंने हमें बोला हमारे लिए दुआ की जाए। हमने कहा हाँ ठीक है सरताज, हमारी सारी दुआएं आपके लिए ही तो हैं। फिर जब मैंने तब सोचा, मैंने कहा आज जो हम तवाफ़ कर रहे हैं ना, आज का तवाफ़ हमने किया है अपने हस्बैंड के नाम, अपने सरताज के नाम। तो सरताज, ये तो आज का तवाफ़ आपके नाम, आप भी क्या याद करोगे कि किसी प्रिंसेस से पाला पड़ा था, ठीक है जी। तो आज का तवाफ़ आपके नाम, हमारे हस्बैंड के नाम। तो दोस्तों, हम अल्लाह के बहुत शुक्रगुज़ार हैं जिन्होंने हमें यहाँ पे बुलाया और दोबारा वो हमें बुलाता ही रहता है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र, जितना भी शुक्र करो उतना ही कम। और हमारे और भी बहुत सारे बहन भाइयों ने हमें कमेंट किए दोस्तों। आपको पता है हमारी एक बड़ी प्यारी सी दोस्त यहाँ ही बनी थी लास्ट मंथ में। वो यहाँ पे आई थी गुजरात पाकिस्तान से। उनका नाम सादिया था और सादिया से हमारी दोस्ती हुई जब हम इब्राहिम खलील रोड पर बैठ के कुछ खा रहे थे और वो भी कुछ खा रही थी, तब हमारी दोस्ती हुई। उसने हमें बताया कि मैं आती हूँ ग्रुप के साथ, लेकिन मैं यहाँ पे होटल नहीं मेरा होता और मैं 3 महीने यहाँ पे रुकूँगी। तो मैं तो चली गई थी वापस, क्योंकि मुझे इमरजेंसी लंदन जाना पड़ा, तो मैं चली गई। फिर वो यहाँ ही थी, फिर वो मेरे लिए यहाँ बहुत दुआएं मांगा करती थी। फिर दोस्तों, मैं 1 हफ़्ते के बाद वापस आ गई। अब वो गुजरात में है, वो चली गई हुई है 3 महीने रह के। तो मेरी प्यारी सादिया जी, मैं आपके लिए बहुत दुआएं कर रही हूँ, मेरी प्यारी बहन के लिए। वो रो रही है, करला रही है, मुझे कह रही है बाजी मेरे लिए दुआ करो जैसे मैं आपके लिए दुआ करती थी। तो सादिया, मैं आपके लिए बेटा दुआ कर रही हूँ, अल्लाह ताला आपको बहुत जल्दी यहाँ पे लेके आए। और उन्होंने बोला है बाजी, मेरी भैंस जो होती है ना, वो जो मज होती है, मज जो पंजाबी में मज कहते हैं, वो कहती है उसमें मेरी मज ने एक बेटी दी है, तो मेरी मज बीमार हो गई है, तो मेरी मज के लिए आप दुआ करें। तो हम सादिया जी की भैंस के लिए भी दुआ करते हैं, अल्लाह ताला उनकी भैंस को ज़िंदगी तंदुरुस्ती देना और वो सब कुछ अपने गांव में वाइंड अप करके यहाँ पे आएँ। उन्होंने बोला मुझे जल्दी से दुआ मांगो मेरे लिए बाजी, और मैं जल्दी से यहाँ आ जाऊँ आपके पास। तो सादिया, मेरी दुआ है आपके लिए, अल्लाह ताला आपको बहुत जल्दी लेके आए, बहुत जल्दी से। ओके, फ़िक्र नहीं करना।
اور صبر رکھنا ہے اور نماز کی پابندی کرنی ہے۔ دوستوں ہم آپ کو بار بار یہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ نماز پڑھا کیجئے، 5 ٹائم نماز پڑھا کیجئے۔ دوستوں نماز پڑھنے والا بندہ اللہ کے بہت قریب ہوتا ہے، اور کوشش کیا کیجئے کہ آپ تہجد بھی پڑھا کیجئے۔ دوستوں آپ کو کوئی کچھ بھی چاہیے ایمرجنسی میں تو آپ فوراً تہجد کی نماز پڑھو اور آپ سے مانگ لو۔ رب دیتا ہے ان کو جو اس سے مانگتا ہے۔ میرا رب آپ کو پتہ ہے اپنے بندے سے 70 ماہ سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے دوستوں۔ اور آپ جب بھی آپ کو کچھ چاہیے ہو آپ فوراً وضو کرو اور جائے نماز کے اوپر بیٹھ جاؤ اور ضد لگا لو اپنے اللہ سے، بول دو اللہ سے میں نے لے کے ہی اٹھنا ہے بھائی، اللہ میاں بس تو نہیں دے گا تو مجھے کون دے گا، میں اٹھوں گا تب جب مجھے سب کچھ دے دو گے۔ تو اپنے رب سے ضد لگا لو، بس بیٹھ جاؤ اور فکر نہیں کرنا اور صبر رکھنا ہے دوستوں۔ اور اگر کوئی بھی مشکل ٹائم آئے آپ کا فیملی میں، آپ کے بہن بھائیوں میں، آپ کے ماں باپ میں کوئی بھی مشکل ٹائم آئے تو آپ نے کبھی بھی کسی کے ساتھ جھگڑا نہیں کرنا دوستوں۔ آپس میں کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی بھی مصیبت ہو خدا نہ خواستہ، تو آپ نے سب سے پہلے مصیبت کا سلیوشن ڈھونڈنا ہے، پھر آپ نے ایک دوسرے کو بلیم نہیں دینا، میں نے یہ کیا تم نے یہ کیا۔ اپنے بہن بھائیوں، اپنے ماں باپ، پوری فیملی کے اندر یہ چیز ہونی چاہیے کہ کمپرومائزز ہونا چاہیے، اور کبھی بھی یہ نہیں کرنا کہ کوئی بھی خدا نہ خواستہ مسئلہ بن جائے تو کسی کے اوپر بلیم نہیں ڈالنا، اور آپ نے یہی کہنا ہے کہ سب سے پہلے سلیوشن ڈھونڈنا ہے، پھر اس کے بعد جب سلیوشن مل جائے پھر آپ نے اس کے بعد سوچنا ہے کہ کہاں ہم نے غلطی کی تھی اور ہمارے اوپر یہ مصیبت آئی۔ دوستوں اتفاق بہت بڑی چیز ہے، اتفاق میں برکت ہے، پیار اور محبت سے رہیے، آپس میں جڑا کے رہیے، اللہ تعالیٰ بہت برکت دیتا ہے جہاں اتفاق ہوتا ہے۔ تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ ہم آپ کو یہی بولیں گے بار بار، نماز کی پابندی کیجیے، نماز پڑھنے والا آپ کو بہت پسند ہے دوستوں، اور نماز پڑھنے والا بندہ اللہ کے بہت قریب ہو جاتا ہے، اور میرا رب اس سے اور قریب ہو جاتا ہے دوستوں۔ وَاذْكُرُونِی أَذْكُرْکُم وَاشْکُرُوا وَلَا تَکْفُرُونَ۔ سو لائک دس، آپ اللہ کو ایک قدم پکاریے وہ 10 قدم آئے گا میرا رب۔ یہ دیکھیے میں اپنے رب کے سامنے کھڑی ہوں اور میرا رب بھاگ کے آتا ہے اپنے بندے کے پاس جو اسے پیار کرتا ہے دوستوں۔ بندہ اللہ کو ایک بار پکارتا ہے، وہ 70 ماہ سے بھی زیادہ اپنے بندے سے پیار کرتا ہے دوستوں۔ میں کیا بتاؤں اپنے رب کی محبت، میرا رب میرا اللہ کتنا پیار کرتا ہے اپنے بندے سے، میں آپ کو کیا بتاؤں دوستوں۔ میں اگر ایسے باتیں کرتی رہوں گی تو ویڈیو بہت لمبا ہو جائے گا۔ بس میرا رب جو ہے نا، میرا اللہ، بس آپ اس سے سب کچھ مانگا کیجئے، بڑی بڑی چیزیں مانگیے اپنے رب سے۔ او پاجی ساڈا کیڑا کوئی پٹرول لگنا ہے، بڑے بڑے خواب دیکھو، رب کو بڑی بڑیاں چیزاں منگو، جنت الفردوس منگو۔ آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ جنت الفردوس کو دن میں 5 ٹائم سنوارتا ہے دوستوں، اور وہ پوچھتا ہے اپنے فرشتوں سے، دیکھو تو اس طرح کیسے لگ رہی ہے جنت الفردوس، میرے بندے کو کیسے پسند آئے گی۔ پھر وہ ڈیکوریشن چینج کرتا ہے، پھر پوچھتا ہے اپنے فرشتوں سے، بتاؤ نا میرے بندے کو یہ کیسے پسند آئے گی۔ تو دوستوں وہ کتنا پیار کرتا ہے میرا رب، میرا اللہ، میرا باری تعالیٰ۔ تو ہمیں اپنا آپ اللہ کو سونپ دینا چاہیے۔ آپ نماز پڑھیے پابندی سے، رب سے مانگیے سب کچھ، وہ آپ کو دے گا 100%۔ یہ میرا وعدہ ہے، میرے اللہ کا وعدہ ہے، میرے اللہ کا وعدہ کبھی بھی بے وفا نہیں ہوتا۔ میرا رب اپنے بندے سے بہت پیار کرتا ہے دوستوں۔ آپ اعتبار کرو، اعتبار کر کے تو دیکھو، ایک دفعہ دیکھ لینا، جو اللہ کا ہو گیا رب تو اس کا ہو ہی گیا بس۔ تو آپ نے بس اللہ کو منا لینا ہے، اللہ کو اپنا بنا لینا ہے نماز پڑھ کے، ٹھیک ہے جی۔ چلیے ٹھیک ہے، ہم نے سب کے لیے دعائیں مانگنی ہیں، اور کوئی رہ بھی جائے گا تو ہم دوبارہ ویڈیو بنا لیں گے، کیونکہ ابھی ہم یہاں ہیں دوستوں۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں، ہم ہیں اس وقت مکۃ المکرمہ سعودی عربیہ میں، اور میں اس وقت مطاف میں ہوں، طواف کیا ہے، اور میں آپ کے لیے دعائیں مانگ رہی ہوں، اور میں آپ سے ہی مخاطب ہوں دوستوں۔ آپ ہمیں بتا سکتے ہو کہ آپ ہمیں کہاں سے دیکھ رہے ہو، کہاں سے سن رہے ہو، اور کیا موسم ہے وہاں کا، اور کیا وش ہے آپ کی، ہمیں بہت خوشی ہوگی دوستوں۔ اور ہمیں ایک اور بات یاد آئی جب ہم طواف کر رہے تھے تو دوستوں آپ کو پتہ ہے ہمارے بہت سارے لوگوں کے ہاتھ میں بہت بڑی بڑی کاپیاں پکڑی ہوئی ہوتی ہیں، بہت بڑی بڑی کتابیں، پیپر پکڑے ہوئے ہوتے ہیں، اس کو دیکھتے کہ پڑھ رہے ہوتے ہیں دوستوں۔ دعا وہ ہوتی ہے جو دل کے اندر سے نکالی جائے۔ آپ اپنے رب
आप अपने रब को पुकारो अपने दिल से, पेपर के ज़रिए नहीं, अपने दिल से अपने रब को पुकारो, अपने रब को बोलो हमें ये चाहिए, वो उसी वक्त देगा आपको। और दोस्तों आपको पता है वो जैसे कि वो चीज़ होती है ना, जैसे कि एक मौलवी साहब हैं, तो वो बच्चे को कह रहे हैं बेटे हलक से निकालो हलवा, हलक से निकालो हलवा। तो माँ कहती है मौलवी साहब फ़िक्र ना करो, तुम्हारे वास्ते भी प्लेट हाज़िर है। तो इस तरह आप जो भी मांगो अपने रब से दिल से मांगो, किताब पढ़ने से नहीं, दिल से निकालो, दिल से दोस्तों, अपने दिल के अंदर से निकालो वो चीज़ जो अल्लाह के सामने आप रखो तो वो उसी वक्त कबूल करेगा। ठीक है, तो चलिए आपने अपना ख्याल रखना है। और मैं थोड़ा सा कैमरा घुमा लूँ, टाइम हो चुका है 9:31। तो मैंने आपसे बहुत सारी बातें कर ली हैं और आपने वीडियो को पूरा देखना है दोस्तों, ताकि हमें वॉचिंग टाइम मिल सके। ठीक है, तो देखिए हम अपना थोड़ा सा कैमरा घुमा रहे हैं चारों तरफ, कि हम आपको दिखा सकें काबा की रौनक, और हमारी दुआएं आपके साथ हैं कि अल्लाह ताला आप सबको यहाँ पे लाए, बार बार लाए भाई, हमारी सब के लिए दुआएं इक्वल। अल्लाह ताला आपको खुश और खुर्रम रखे, आबाद रखे, शादाब रखे, बाग बाग रखे। आपने हमारे लिए भी बहुत सारी दुआएं करनी है दोस्तों, अपना ख्याल रखना है, बहुत सारा अपना ख्याल रखना है, और ध्यान रखना है अपना, अपनी फैमिली का, और छोटों से प्यार करना है, बड़ों को सलाम करना है, और बहुत सारा प्यार करना है सबसे। अल्लाह ताला प्यार करने वालों को बहुत पसंद करता है, इत्तेफाक में बरकत है। ठीक है, आपने अपना ख्याल रखना है और दुआ में याद रखना है। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।